बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब पर फर्दी जुर्म आयद कर दी और 22 सितंबर को उनको दोबारा बुलाया गया। अब 22 सितंबर में काफ़ी सारे दिन हैं, लेकिन हुकूमती सहाफ़ी और वो लिफाफा किस्म के सहाफ़ी जिन्होंने सहाफ़त को बेच दिया और उनकी सहाफ़त को बिके हुए भी अरसा गुजर चुका है, तो इस तरह के सहाफ़ी इमरान खान साहब को मशवरा दे रहे हैं कि आप माफ़ी मांगे। माफ़ी मांगने का नुकसान क्या है कि इमरान खान साहब फिर जज हज़रात के रह मुकर्रम पर आ जाएंगे। जज हज़रात उनकी माफ़ी कबूल करें या न करें, माफ़ी मांगने के बाद यह साबित हो जाएगा कि इमरान खान साहब गिल्टी हैं। तो इमरान खान साहब ने माफ़ी न मांग कर बहुत अच्छा फैसला किया और मौजूदा आने वाला वक्त भी ये बताएगा कि ये उनका अच्छा फैसला है। इमरान खान साहब के कई लोग ऐसे हैं जो करीबी भी हैं और जो उनके दुश्मन भी हैं, वो सब ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब किसी न किसी तरह फंस जाएं। तो ऐसी सूरत में -1 के चांसेस ज़्यादा हो सकते, वो बात की बात है, ऐसा हो नहीं सकता। दूसरी चीज़, इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह इलेक्शन कैंसिल किए, जो 9 हलकों में इलेक्शन होने थे जिनमें इमरान खान साहब खड़े थे इलेक्शन में, वहाँ सारे के सारे इलेक्शन मुलतवी कर दिए और रीज़न जो दी, वजह जो दी, वो ये था उन इलाकों में जो सरकारी बिल्डिंग्स हैं वो इस काबिल नहीं रही कि वहाँ इलेक्शन का अमला बिठाया जाए और पोलिंग बूथ बनाया जाए। तो इस तरह उन्होंने रीज़न यही रखी, लेकिन अब तो सारी दुनिया जान चुकी है कि इलेक्शन कमिश्नर के ताल्लुकात किसके साथ ज़्यादा हैं और वो किन की तरफ साइड लेते हैं और किन की तरफ उनका दिल धड़कता है। इमरान खान साहब बहुत बार कह चुके हैं कि ये जो इलेक्शन कमिश्नर है, इसका नाम मुझे इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आया। तो अगर इसका नाम इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आया और इस इलेक्शन कमिश्नर का शुरू से ही झुकाव नून लीग की तरफ है, तो फिर मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क की सियासत का अल्लाह याफ़। मतलब कि ये वही नून लीग, ये वही PDM जिनको कल हमारे इदारे चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर ये साबित कर रहे थे कि ये चोर हैं, ये लुटेरे हैं। हालांकि हम ही बोले थे उस वक्त, हमें भी ये याद नहीं रहा, हम भूल चुके थे कि इनको लाने वाले पहले भी यही थे और अब भी यही है। खैर, मैं कई मौक़ों पर अपने दोस्तों से और करीबी जानने वालों से इस बारे में बहस कर चुका हूँ कि ये हमारी अफवाज पाकिस्तान का और हमारी इस्टेब्लिशमेंट का ये बहुत बड़ा कसूर है, बहुत बड़ा जुर्म है जो उन्होंने नवाज शरीफ और जरदारी जैसे लोगों को सियासत में आने की इजाज़त दी। न सिर्फ इजाज़त दी, बल्कि इनको पूरे जो ऊंच नीच और पेचीदगियां हैं वो सारी की सारी इन्होंने सिखाई भी। एक तरह से जिस तरह कोई उस्ताद अपने शागिर्दों को तैयार करता है, इसी तरह एस्टेब्लिशमेंट ने इनको तैयार किया। अब अगर आकर ये दोबारा से हमारे सरों पर मुसल्लत हो गए, तो इसको उर्दू जुबान में कहते हैं गलती दर गलती और दर गलती। एक बार गलती माफ हो सकती है। जब इमरान खान साहब 2018 के इलेक्शन में जीत कर आए थे, तो कम से कम मेरे जैसे और भी बहुत सारे लोग थे जिन्होंने ये कहा था कि अब अगर इस्टेब्लिशमेंट पूरी की पूरी इमरान खान के साथ सपोर्ट में खड़ी हो जाए, तो उसके बाद शायद हम इनकी ये वाली गलतियां माफ़ कर दें जो उन्होंने नवाज शरीफ और जरदारी जैसे लोगों को सियासत में जगह देकर गलती की थी। लेकिन लगता है कि इस पाकिस्तान की मट्टी में गलतियों से सीखने का रवाज नहीं। हमारे बहुत पुराने वाक़यात हैं, बहुत पुरानी ऐसी बातें हैं, ऐसे हादसे हैं जिनसे हमें बहुत कुछ सीखना चाहिए था, लेकिन बहैसियत कौम और बाहैसियत इदारा हमने कभी कुछ नहीं सीखा। नजर आ रहा है क्योंकि हम जिस गलती से हमें ठोकर लगती है, हम वही गलती दोबारा कर, और ये हमारे पाकिस्तान के हर शोबे में, चाहे वो आम लोग हैं, चाहे वो कोई सरकारी अफसर हैं, हर शोबे में ये एक रवाज पलता जा रहा है कि हमने गलती करनी और उसके ऊपर फिर गलती करनी और फिर गलती करनी। जिस दिन हमने ये अपनी आदत छोड़ दी और अपनी गलतियों को सुधारना शुरू कर दिया, बल्कि कोई साल डेढ़ पहले मैंने ये फेसबुक पे एक नारा बनाया था कि पाक फौज अपनी गलतियां सुधारो, गद्दारों को जान से मारो, लेकिन शायद हमारी ये आवाज़ नहीं पहुंचती। पुरानी कहानियों में हम सुनते होते थे कि बादशाह का किला और उसकी दीवारें इतनी ऊंची होती थीं कि बाहर गरीब जब आकर फरियाद करते थे तो उनकी आवाज़ अंदर तक नहीं जाती। मुझे लगता है पाकिस्तान भी इस तरह का एक किला बन चुका है, या पाकिस्तान में रहने वाले वो एक जो तबका है, हुक्मरान तबका, उसमें कोई तफरीक नहीं है कि वो जमहूरी है या अस्करी है। क्यों कि हमारे मुल्क में अब साबित हो चुका है कि ये जो हुक्मरान तबका है ये एक ही लेवल का, एक ही क्लास का है, एक ही कैटेगरी का है। इसमें कोई तफरीक नहीं कि ये जमहूरी है या
عسکری ہے، عسکری آ کر جمہوری بن جاتے ہیں، جمہوریت والے آ کر عسکری عادتیں اپنا لیتے ہیں، تو دونوں یہ شفل ہوتے رہتے ہیں، چینج ہوتے رہتے ہیں۔ تو اس وجہ سے اب ان چیزوں پہ کوئی اعتبار نہیں رہا، نہ اعتبار رہا، نہ اب ہمیں یہ امید رہی کہ ان تک ہماری آواز پہنچے۔ اس وقت پاکستانیوں کی جو اکثریت ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ ہمارے لیے جو آخری آپشن ہے وہ صرف عمران خان، اور عوام پورا رسپانس دے رہی ہے۔ اور شاید یہی ڈر تھا جو بڑے جو لوگ ہیں، ہمارے بڑے ادارے ہیں، ان سے اسپیشلی کلوایا گیا کہ آپ یہ الیکشن ملتوی کریں، کینسل کریں، کیونکہ جیسی الیکشن کینسل ہوئے، جن جن حلقوں میں الیکشن ہو رہے تھے انہی حلقوں کے جو پرانے امیدوار تھے ان کی جو استعفے منظور نہیں ہوئے تھے بلکہ ان کو پھر ریورس کر دیا گیا، اور وہ لوگ طریق انصاف کو چھوڑ کر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے استعفیٰ نہیں دیا، وہ واپس آ رہے ہیں۔ مطلب کہ پچھلے 6-7 مہینوں میں کوئی ایسا حربہ، کوئی ایسی فنکاری، کوئی ایسا ڈرامہ رہا نہیں جو ہم نے دیکھا نہیں یا جو ہمیں دکھایا نہیں گیا۔ جو لوگوں میں ایک تھوڑی بہت شرم حیا کا ایک رشتہ ہوتا ہے، یہ شرم حیا ان میں ہوتی ہے، وہ اس بار نظر نہیں آ رہا کہ لوگوں نے کوئی تکلف کیا ہو کہ ہم اپنی شرم حیا کو دکھائیں۔ اتنے بے تکلف ہو کر اس دفعہ پاکستان میں سارے کام ہو رہے ہیں کہ جیسے یہ سمجھتے ہیں، بلکہ ان کو یہ اب یقین ہو گیا ہے کہ اب ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ یہ عوام چیز کیا ہے؟ وہ پہلے بھی ایسے ہی سمجھتے تھے کہ یہ بلڈی سویلینز ان کی اوقات کیا ہے، اور آج یہ دکھا رہے ہیں ہمیں کہ ان بلڈی سویلین کی اوقات کیا ہے۔ لیکن میں آج کہنا چاہوں گا ان بلڈی سویلین کی اوقات یہ ہے کہ آپ سب ایک طرف کھڑے ہو کر بھی آپ کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں، آپ سب ایک طرف کھڑے ہیں، پھر بھی اکیلے عمران خان کے 9 حلقوں سے الیکشن سے آپ ڈر گئے۔ اکیلے عمران خان نے اپنے ساتھ اس بلڈی سویلینز کو ملا کر آپ سب کی نیندیں اڑا کر رکھ۔ آپ میں اگر اتنی ہمت ہوتی تو آپ یہ الیکشن ملتوی نہ کرواتے۔ اور دوسری ہماری بھگوڑی مریم نواز صاحبہ، ان کو صاحبہ کہنے کو دل نہیں کرتا، لیکن یہاں کچھ پروٹوکولز ہیں جو ہماری تربیت میں شامل ہیں، اور ان کو مطلب کہ ہم چھوڑ نہیں سکتے، دل بالکل نہیں کرتا کہ ان کے لیے الفاظ میں کوئی بھی پروٹوکول رکھیں، کیونکہ کل کے جلسے میں جس طرح مریم نواز نے اپنی زبان استعمال کی وہ ایک عورت کی زبان تھی ہی نہیں۔ انہوں نے جس طرح یوتھیا کا نعرہ لایا، جس طرح عمران خان کو شیطان کا، فتنہ اور فسادی کا، یہ اس طرح کی عورتیں جو باپردہ یا اسلامی گھرانوں کی عورتیں ہوتی ہیں یا غیرت مند گھرانوں کی عورتیں ہوتی ہیں، وہ اس طرح زبان استعمال۔ ان کے لیے صرف اتنا کہوں گا کہ میڈم آپ سیاست نہیں کر رہی، آپ ذاتی بدلے لے رہی ہیں، اور وہ جو آپ ذاتی بدلے لے رہی ہیں وہ میں اچھی طرح جانتا ہوں، اور عنقریب جلدی اس میں پوری ویڈیو بناؤں۔ اس جو آپ نے یوتھیا کا اور جو شیطان کا، شیطان ہمارے لیڈر کو کہا، یوتھیا آپ نے ہمیں کہا، اس کا اب آپ کو جواب ملے گا، اور ایسا جواب ملے گا آپ یاد رکھیں گی اور تسلی ہو جائے گی آپ کی اور آپ کے چاہنے والوں۔ اور میں اپنے پاکستانیوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ایسے فضول لوگوں کی باتوں پر توجہ نہ دیں۔ آپ نے کسی بھی صورت عمران خان صاحب کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ وجہ یہ ہے، یہ بات کہنے کی وجہ یہ ہے کہ آج کل عمران خان صاحب کے خلاف ہر قسم کا ہتھکنڈا استعمال کیا جا رہا ہے، اور آگے ہونے اور بہت خطرناک قسم کے ہتھکنڈے عمران خان صاحب کے خلاف استعمال ہونے، تو یہ نہ ہو کہ کہیں آپ ڈر کر یا مایوس ہو کر عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑ۔ ایک بات میری یاد رکھیے گا، ابھی نہیں تو کبھی نہیں، اب وقت ہے اس ملک کو غیروں کے غلاموں کے چنگل سے چھڑانے کا۔ آپ اگر اب پیچھے ہٹ گئے تو یقین مانیں اس کے بعد آپ کو، مجھے نہیں لگتا جلدی کوئی قریب میں آپ کو کوئی موقع ملے۔ یہ موقع ہے، سب کچھ تیار ہے، آپ نے صرف اپنے قدم جو ہیں وہ جمائے رکھ۔ ہمیشہ آپ یہ ایک مثال سنتے ہوں گے کہ کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ بندہ بالکل منزل کے قریب پہنچ کر تھک جاتا۔ آپ نے تھکنا نہیں ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اور آپ نے عمران خان صاحب کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ انشاءاللہ تعالی اپنے اللہ پر، اپنے رب پر یہ پورا بھروسہ رکھیں، یقین رکھیں کہ وہ ایک سنہری صبح ضرور طلوع ہوگی جس کا ہم بہت عرصے سے انتظار کر رہے ہیں، جس کا انتظار کرتے کرتے کتنے پاکستانی اس دنیا سے چلے گئے۔ لیکن اس بار ہمیں پوری امید ہے، اور اللہ تعالیٰ سے مایوس نہیں ہونا، اللہ تعالیٰ سے پوری امید رکھنی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ وہ روشن سنہری صبح ضرور طلوع ہو اور ہم اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں، تاکہ ہم اپنے بزرگوں کے پاس جب مر کے جائیں تو ان سے کہیں کہ آپ کے جانے کے بعد وہ صبح طلوع کر کے آئے ہیں۔ اور آج اگر ہم ڈر گئے تو شاید
مرتے وقت ہماری آنکھوں میں بھی یہ حسرت باقی رہ جائے گی۔ خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔